मैं हूँ फहद उज़म और आप देख रहे हैं ज़खीरा अमलियात। आज दोस्तों मैं इस वीडियो में बताऊंगा, अगर आपका किसी जगह पर ट्रांसफ़र कर दिया हो यानी तबादला हो गया हो, जहाँ आप ख्वाह वो प्राइवेट नौकरी हो ख्वाह वो सरकारी इदारा हो, किसी भी इदारे से ताल्लुक़ रखता हो, आज में उन तबादलों को रोकने के बारे में वीडियो बनाई है या अमलियात है उस तबादले को रोकने का। दोस्तों एक मेरी छोटी सी रिक्वेस्ट है कि बराए करम आप लोग पहले छोटे ही अमल आजमाया करो, उसके बाद ही बड़े अमल आजमाओ। दोस्तों ये एक दिन का अमल, दो दिन का अमल, जितने भी यूट्यूबर पर अमल आ रहे हैं आज तक उन अमलों से किसी को फ़ायदा हुआ है? दोस्तों खाली उन अमलों के व्यूज़ बढ़े हैं, बाकी कुछ भी नहीं है। दोस्तों हमेशा ये अपने व्यूज़ बढ़ाने के चक्कर में ऐसे ऐसे अमल अपलोड करते रहते हैं। मुझे ख्वाह एक अमल बता दो कि हाँ भाई ये अमल आगे गया है, यानी कि ये अमल इसका असर कर गया है। और वो लोग जिन्नात वगैरह के भी अमल देते रहते हैं। दोस्तों आप लोग पहले वीराने में कहीं भी अकेले जाकर दिखाओ, अकेला किसी को साथ न ले जाओ, सिर्फ अकेले ही अकेले जाओ, चाहे कब्रिस्तान में जाओ या किसी वीराने में, वो भी रात को अंधेरे में, तो आप लोगों को कैसे महसूस होगा? दोस्तों आप एक मर्तबा जाकर तो दिखाओ, फिर आप लोग ये सब अमल करना। दोस्तों ये जिन्नात के अमल, हमजात के अमल, फिर ये अमल करना। दोस्तों अगर इन चीज़ों में से कामयाब हो जाओ तो मुझे आकर कमेंट में बताना कि मुझे कुछ भी नहीं हुआ। दोस्तों मेरी छोटी सी गुजारिश है कि पहले हमेशा छोटे अमल आजमाओ, जब वो असर करने लगेंगे फिर आप लोगों के अंदर एक तासीर पैदा हो जाएगी, यानी कि अमलियात सीखने की तासीर, अमलियात की तासीर, अमलियात रखने की तासीर, हर चीज़ अमलियात में भी एक तासीर होती है, वो पैदा हो जाएगी। उससे क्या होगा, आप लोगों को हर चीज़ समझ में आ जाएगी, आप लोगों को इसमें नुकसान नहीं है। दोस्तों पहले बहुत छोटे अमल करो, उसके बाद ये बड़े अमल करना, जन्नत की हाज़िरी के, हमजात की हाज़िरी के, वरना आप रुज्जत का शिकार हो जाओगे, फिर बाद में पछताते रहोगे या पागल बन जाओगे। दोस्तों ये मैं किसी के खिलाफ नहीं बोल रहा, दोस्तों मैं सच बोल रहा हूँ, जो सच है वही बयान कर रहा हूँ इस वीडियो में। मैं जानता हूँ मेरी कुछ भाइयों को वीडियो अच्छी नहीं लगेगी, तो दोस्तों जो ख्वाह सच है वो यही है, बाकी आप लोगों की मर्ज़ी, कुएं में खुद ही डूबने जा रहे हो। दोस्तों पहली बात तो आप लोगों को हासिल कुछ भी नहीं होगा, बस आप लोगों का वक्त ज़ाया होगा। अगर हासिल हो भी गया, ख्वाह रुज्जत के नुकसान के अलावा और कुछ भी नहीं हासिल होगा, क्योंकि जिन्नात के आसान अमल नहीं हैं। दोस्तों बहुत ही मुश्किल अमल होते हैं, ख्वाह जिन्नात का एक दिन का अमल हो ख्वाह 40 दिन का अमल हो। पहले मेरी ये रिक्वेस्ट है कि पहले आप लोग छोटी अमलियात के अंदर कामयाब हो, उसके बाद ही बड़े अमल करो। जब आप छोटे अमलों के अंदर कामयाब हो जाओगे, जब आप लोगों का ख्वाह कोई भी हो छोटा अमल, वो असर करने लग जाएगा,
پھر آپ لوگوں کے بڑے بڑے عمل بھی اثر کریں گے دوستو۔ تو چلتے ہیں چھوٹے عمل کی طرف۔ میں پہلے ہی ویڈیو کے پیچھے بیان کر چکا ہوں کہ یہ تبادلہ رکوانے کا عمل ہے۔ تو چلتے ہیں۔ ملازمت کے سلسلے میں کسی جگہ سے دوسری جگہ، ایک شہر سے دوسرے شہر میں تبادل ہو گیا ہو اور اس کو رکوانا مقصود ہو، تو اس کے لیے عشاء کی نماز کے بعد 19 روز تک، یعنی کہ 19 روز تک 19 مرتبہ تبت یدا ابی لہب، تبت یدا ابی لہب بن وطب، پوری سورت پڑھ کر دعا کریں۔ دوستو انشاءاللہ تبادلہ وہ کینسل ہو جائے گا۔ ایک بار پھر سے سنیں، جو تبت یدا ابی لہب وطب، یہ پوری جو آیت ہے قرآن کی، قرآن پاک کی، اس کو پڑھ کر دعا کریں۔ یہ پڑھنی کب ہے؟ عشاء کی نماز کے بعد، یعنی کہ جب آپ لوگ عشاء نماز پڑھ لو گے، عشاء نماز کے بعد ساری رکعتیں ختم کر لو گے، پھر یہ دعا پڑھ کر 19 مرتبہ۔ یہ دعا کتنی مرتبہ پڑھنی ہے؟ 19 مرتبہ۔ 19 مرتبہ پڑھ کر پھر دعا کرو۔ اور کتنے دن تک اس کی تعداد ہے؟ اس کی تعداد ہے 19 روز، اور اس کی تعداد بھی 19 روز تک ہے۔ انشاءاللہ آپ لوگوں کا تبادلہ رک جائے گا۔ اور دوستوں اگر میری ویڈیو پسند آئے تو لائک اور شیئر ضرور کر دیجئے، اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی کر لیجئے۔ شکریہ دوستوں، میری اگلی ویڈیو کا انتظار کیجئے۔ 19 روز تک، یعنی کہ 19 روز تک 19 مرتبہ تبت یدا ابی لہب، تبت یدا ابی لہب بن وطب، پوری سورت پڑھ کر دعا کریں۔ دوستو انشاءاللہ تبادلہ وہ کینسل ہو جائے گا۔ ایک بار پھر سے سنیں، جو تبت یدا ابی لہب وطب، یہ پوری جو آیت ہے قرآن کی، قرآن پاک کی، اس کو پڑھ کر دعا کریں۔ یہ پڑھنی کب ہے؟ عشاء کی نماز کے بعد، یعنی کہ جب آپ لوگ عشاء نماز پڑھ لو گے، عشاء نماز کے بعد ساری رکعتیں ختم کر لو گے، پھر یہ دعا پڑھ کر 19 مرتبہ۔ یہ دعا کتنی مرتبہ پڑھنی ہے؟ 19 مرتبہ۔ 19 مرتبہ پڑھ کر پھر دعا کرو۔ اور کتنے دن تک اس کی تعداد ہے؟ اس کی تعداد ہے 19 روز، اور اس کی تعداد بھی 19 روز تک ہے۔ انشاءاللہ آپ لوگوں کا تبادلہ رک جائے گا۔ اور دوستوں اگر میری ویڈیو پسند آئے تو لائک اور شیئر ضرور کر دیجئے، اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی کر لیجئے۔ شکریہ دوستوں، میری اگلی ویڈیو کا انتظار کیجئے۔ اور اس کی تعداد بھی 19 روز تک ہے۔ انشاءاللہ آپ لوگوں کا تبادلہ رک جائے گا۔ اور دوستوں اگر میری ویڈیو پسند آئے تو لائک اور شیئر ضرور کر دیجئے، اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی کر لیجئے۔ شکریہ دوستوں، میری اگلی ویڈیو کا انتظار کیجئے۔ دوستوں میری اگلی ویڈیو کا انتظار کیجئے۔